अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई एम लाइव अगेन। मेरे ख्याल से जो माइक का तजुर्बा है वो फ़िलहाल तो सही जा रहा है। मैंने साथ में थोड़ा सा डिस्टेंस बढ़ाकर वाईफाई से दूर होकर मोबाइल के सिग्नल के ऊपर लाइव होने की कोशिश कर रहा हूँ। तो लेट्स सी, आई होप दिस गोज़ वेल एज वेल। यहाँ पे जिस वक्त जिस डिस्टेंस पे अभी मैं हूँ यहाँ तक वाईफाई का सिग्नल तो नहीं आ रहा, अलबत्ता मोबाइल का अपना जो नेटवर्क है वो काम कर रहा है। तो साथ साथ क्योंकि मैं लाइव हूँ तो एक छोटी सी बात आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। बहुत लोग मेरे पास आते रहते हैं जो इस किस्म की बात करते हैं कि मैं बहुत अरसे से बड़ा आपका कोई कोर्स करना चाह रहा हूँ या कोचिंग करना चाह रहा हूँ और मैं परेशान हूँ तो मैंने नहीं किया और कोई ना कोई इशू चल रहा है। एंड ज़िंदगी में मुझे नहीं पता कोई ऐसा इंसान हो जिसके साथ कोई चैलेंजेस ना हो। मुझे नहीं पता कोई ऐसा इंसान हो इस दुनिया में जिसके साथ कोई प्रॉब्लम्स ना हो। एक चीज़ तो ये होती है कि हमें हमारे जो अपने प्रॉब्लम्स होते हैं वो नज़र आते हैं, हमें दूसरों के प्रॉब्लम्स नज़र नहीं आते। अल्लाह ताला ने हमें इस दुनिया में जो भेजा है तो उसमें हमें आजमाने के लिए भेजा है और वो हमें कभी देकर आजमा रहा होता है, कभी लेकर आजमा रहा होता है। किसी को सेहत के तौर पे आजमा रहा होता है, किसी को पैसे से आजमा रहा होता है, किसी को रिश्तों में आजमा रहा होता है। तरह तरह से अल्लाह ताला हमें आजमाता है। जो अहम चीज़ होती है कोचिंग या ट्रेनिंग के लिए मैं लोगों को समझाने की कोशिश करता हूँ, किसी की समझ में आ जाती है, किसी की नहीं आती। आई होप आप जो देख रहे हैं या इसको बाद में भी अगर देख रहे हैं तो आपको समझ में आ जाए। वो ये कि हालात नहीं बदलते हमारे जब तक हम अपने आप को नहीं बदलते। आप अगर कुरान पे गौर करें थोड़ा सा तो अल्लाह ताला ये बात जो कहता है कि अल्लाह किसी कौम की हालत उस वक्त तक नहीं बदलता जब तक वो खुद अपने आप को ना बदले। और इसी तरह एक हदीस का मफहूम है, आपने सुनी होगी वो कि तुम एक हाथ जाओ अल्लाह तुम्हारी तरफ एक नेज़ा आएगा, अगर तुम चल के जाओगे तुम्हारी तरफ दौड़ के आएगा। आप इस पे गौर करो, हमेशा पहले मुझे करना है, बाद में अल्लाह ताला करेगा। तो मुझे अपने आप को बेहतर बनाना होगा, मुझे अपने ऊपर काम करना होगा। जब मैं अपने आप को बेहतर बनाऊंगा, मैं अपने ऊपर काम करूंगा, तो अल्लाह ताला मेरे हालात को बदलेगा। ओके, सो अगर मैं चाहता हूँ कि मेरे हालात तब्दील हों, अगर मैं चाहता हूँ कि मेरी जो कुछ मेरी ज़िंदगी में हो रहा है उसमें बेहतरी आए, मुझे अपने ऊपर काम करना होगा। और अगर मैं अपने ऊपर काम ना करूँ और मैं यही ख्याल करता रहूँ क्योंकि मेरे साथ मसाइल हैं इसलिए मैं काम नहीं कर रहा, इसको यूं सोचने के बजाय इसको यूं सोचें क्योंकि मैंने अपने ऊपर काम नहीं किया इसलिए मेरे साथ मसाइल हैं। अगर मैंने अपने ऊपर काम किया होता तो आज मेरे साथ ये मसाइल नहीं होते, कुछ और डिफरेंट चैलेंजेस होते। ओके, ये नहीं होगा कि मेरे साथ चैलेंजेस ज़िंदगी में नहीं होंगे, अलबत्ता मेरे साथ चैलेंजेस जो होंगे वो डिफरेंट नौयत के हो जाएंगे। उनकी जो जो चैलेंजेस की टाइप्स होंगी उसके लेवल्स डिफरेंट हो जाएंगे। हो सकता है हम जैसे क्लास 1 का बच्चा होता है तो उसके पास उसके लेवल के एग्जाम्स होते हैं, जब क्लास 10th का होगा उसके अलग होंगे और मास्टर्स का होगा उसके ऊपर अलग होंगे। तो हर लेवल के हिसाब से इम्तिहान इस ज़िंदगी में आते रहेंगे और आते रहते हैं। मुझे नहीं मालूम कोई भी ऐसा इंसान हो जो ज़िंदगी में जिसके साथ कोई इम्तिहान ना हो। आपको वो लोग जो लगता है कि जी बड़ी अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उनके साथ कोई मसला नहीं है, उनके मसाइल आपको नज़र नहीं आते। तो इस वजह से आपको लगता है कि उनके साथ कोई मसला नहीं है। हर इंसान के साथ ज़िंदगी में चैलेंजेस हैं। अपने ऊपर काम कीजिए, अपने आप को बेहतर बनाइए और ये सोचने के बजाय कि मेरे पास ज़राए नहीं हैं तो मैं नहीं कर सकता। अभी कुछ देर पहले मेरे असल में किसी से एक मैसेज पे बात हुई थी एंड उन साहब का भी यही, जी मैं बहुत अरसे से आपका कोर्स करना चाह रहा हूँ और मैं नहीं कर सका क्योंकि मेरे साथ ये मसाइल हैं मसाइल हैं। मैं उनको यही समझा रहा था कि देखो, एक ज़माना था मैं कोर्स करना चाहता था, मैं एनएलपी ट्रेनर बनना चाहता था और मेरे पास उस वक्त मुझे अच्छी तरह याद है 1993 की बात है जब मैंने अपने लिए एक गोल सेट किया था एनएलपी ट्रेनर बनने का। मेरी जेब में सिर्फ $10 भी नहीं थे जब मुझे पता चला था कि इसकी इन्वेस्टमेंट $10,000 है। अल्हम्दुलिल्लाह, तो मैंने उस वक्त ये नहीं सोचा कि ये मैं क्यों नहीं कर सकता। और मेरे पास बहुत वजूहत थी ये बात सोचने की। मेरे पास पैसे नहीं है, मेरे पास ज़राए नहीं है, मैं पाकिस्तान में रहता हूँ, मैं अमेरिका कैसे जाऊँगा, मेरे पास कुछ भी नहीं था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह एक चीज़ अल्लाह ताला ने एक सोच दी थी और वो चीज़ ये थी कि मुझे करना है। और दूसरा मुझे ये सोचना था कि मैं कैसे कर सकता हूँ। वक्त लगा, ऐसा नहीं है कि फ़ौरन हो गया,
مجھے 7 سال لگے، لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے کروا دیا. سو اگر میں یہ سوچ لیتا کہ میں نہیں کر سکتا تو میں اپنی دکان بند کر کے بیٹھ جاتا. ہمارا ذہن بند ہو جاتا ہے جب ہم یہ اپنے ذہن میں سوچ لیتے ہیں کسی چیز کے بارے میں کہ کام کیوں نہیں ہو سکتا. یہ مت سوچا کریں، ہمیشہ یہ سوچا کریں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، کہ میں کیا کر سکتا ہوں، میرے لیے اس وقت کیا ممکن ہے، اور اپارچونیٹیز کی تلاش میں رہا کریں. آپ کو نئے طریقے بھی ملیں گے اور نئی نئی چیزیں بھی آپ کے سامنے آئیں گی، اور کسی نہ کسی طور پہ آپ کو جو حل آپ چاہ رہے ہیں وہ بھی ان شاء اللہ تعالیٰ مل جائے گا. لیکن جس وقت آپ اپنے آپ کو یہ کہہ دیں کہ میں کر نہیں سکتا کیونکہ میرے پاس یہ نہیں ہے، میرے پاس ذرائع نہیں ہے، میرے پاس حالات نہیں ہیں، یو آر تھنکنگ ان دا رانگ ڈائریکشن. اپنی سوچ کو بہتر کیجیے، اپنی سوچ کو درست کیجیے. جب آپ کی سوچ صحیح سمت میں چلے گی، جب آپ کی سوچ صحیح ڈائریکشن میں آئے گی، تو پھر آپ کے ایکشنز بھی اس کے حساب سے صحیح ڈائریکشن میں جائیں گے. غلط سوچ، غلط ڈائریکشن اور غلط ریزلٹس. That's how it works. So I hope this makes sense. بہت سارے لوگ بار بار جب یہ بات کرتے ہیں کہ جی میں اس لیے نہیں کر رہا کیونکہ میرے پاس یہ پرابلم ہے. آپ کسی بھی معاملے میں بائی دا وے، میں آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ کہ آپ میرے کورسز کے لیے یہ سوچ رکھیں. تھنک اباؤٹ اینی تھنگ ان یور لائف. تھنک کہ میرے پاس یہ پرابلم اس لیے ہے کیونکہ میں نے اپنے اوپر کام نہیں کیا تھا. تو مجھے کیا کام کرنے کی ضرورت ہے، مجھے کیا اسکل ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے، مجھے کیا کوالٹی ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے، اپنے اوپر کس طرح سے اپنے آپ کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے کہ جب میں اپنے آپ کو بہتر بناؤں تو میری زندگی میں یہ پرابلم نہیں ہو. ڈفرینٹ پرابلم ہوگا، ریممبر دس. جتنی زیادہ آپ کی کوالٹی آف لائف بڑھے گی، آپ کی کوالٹی آف پرابلمس بھی بڑھتے جائیں گے. اس پہ ایک اور چھوٹی سی چیز بتاؤں. آپ میں سے بہت سے لوگ جو پریشان ہوتے ہیں اپنی انکم کے سلسلے میں، I understand by the way، ہر ایک کے ساتھ ہوتے ہیں یہ سچویشنز، میرے ساتھ بھی ہوتے ہیں. اوکے، آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ میں امریکہ میں درختوں سے ڈالر توڑ کے نہیں لاتے ہیں. اوکے، یہاں پر بھی آپ کو کام کرنا پڑتا ہے، آپ دنیا میں کہیں پہ بھی ہوتے ہیں آپ کو کام کرنا پڑتا ہے. لیکن آپ جیسے جیسے اب اگر آپ کی انکم امپروو کرنا چاہتے ہیں، تھنک ان ٹرمز آف دوسروں کے کون سے پرابلمز ہیں جو آپ سالو کر سکتے ہیں. اگر آپ غور کریں کسی بھی انسان کو جس کو آپ پروفیشنل کہتے ہیں، وہ پروفیشنل کسی دوسرے کا کوئی مسئلہ حل کر رہا ہوتا ہے. آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، آپ کا صحت کا مسئلہ ڈاکٹر حل کرنے میں آپ کی مدد کرتا ہے، وہ اس سے پیسے لیتا ہے. آپ ٹیچر کے پاس جاتے ہیں، ٹیچر آپ کے ایجوکیشن کا مسئلہ حل کرنے میں ہیلپ کرتا ہے، وہ مدد کرتا ہے. آپ لائر کے پاس جاتے ہیں، آپ میکینک کے پاس جاتے ہیں، آپ انجینئر کے پاس جاتے ہیں، آپ الیکٹریشین کے پاس جاتے ہیں، آپ ٹیلر کے پاس جاتے ہیں، آپ باربر کے پاس جاتے ہیں. آپ کسی بھی شخص کے پاس جائیں، وہ آپ کا کوئی پرابلم سالو کر رہا ہے، اس پرابلم کو سالو کرنے کے آپ سے چارج کرتا ہے. Think about solving problems. The bigger problems you can solve, the more you can charge. The more important problems you can solve, the more you can charge. So think in those terms. اپنی سوچ کو بہتر کیجیے، اپنی سوچ پہ کام کیجیے. اپنے آپ کو ان لوگوں سے جوڑیے جو جو آپ کی سوچ کو اوپر لانے میں ہیلپ کرتے ہیں. ان لوگوں سے کٹیے جو آپ کی سوچ کو جو آپ کو پل ڈاؤن کرتے ہیں، جو آپ کو نیچے لے جاتے ہیں. وہ چیز آپ کے لیے کسی کام میں نہیں آئے گی. So you make sure you do that. Okay. So I think this is good for today, and I hope this mic is still working because میں اسٹل مائک چیک کرتے کرتے بات کہیں سے کہیں چلی گئی. سو اب میں گھر جاتا ہوں. ہمارے یہاں پہ ابھی شام کا ٹائم ہو رہا ہے، افطار کا وقت ہونے والا ہے. سو میں نے کہا تھوڑی سی باہر ٹہل لگا لی جائے اور آپ سے کچھ دو چار باتیں بھی ہو جائیں. چلیے انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر کبھی موقع ملا تو پھر لائیو آؤں گا. فی الحال اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.